चारपाइयां बुनने वालों के पास लकड़ी की किलियां होती हैं, वो बांध को ना फंसाने के लिए, और सींग भी होते हैं चारपाइयों उसके पास, उनके पास वो सींग थे। सींगों का बहुत हजारों सालों से जादू के लिए सींगों का इस्तेमाल, हजारों सालों से। तो वो 2 सींग होते थे, और वो 2 सींग उसकी रोजी भी थी। वो 2 सींग होते थे, उनकी हिफाजत करता था चारपाइयां बुनने के लिए, और वही 2 सींग जो थे वो उसकी तलवारें और हथियार और ताकतवर तरीन चीज थी। उन 2 सींगों ने जिंदगियां बर्बाद कर दी थी बेशुमार लोगों की। वो चैलेंज पे उन 2 सींगों को घुमाता था और बंदों की खोपड़ियां घुमा देता था, उनके घर घुमा देता था, उनकी जिंदगियां घुमा देता था सींगों के ऊपर। और वो सींगों की हिफाजत जान से ज्यादा करता, बहुत ज्यादा करता। मुझे एक साहब ने अपना वाकया सुनाया। हम एक जगह बैठे हुए थे, मैं बात ऐसे चली असहाब कहफ के नाम पे। उसने मुझे बताया कि फला आदमी आप मिले हैं? मैं कहा मिला नहीं हूं, सुना है। कहा मेरे साथ उसका वास्ता पड़ा है। कि उसने सारा सुनाया। उनकी असल में बहुत बड़ी लाइब्रेरी है जहां मैं बैठा था, तो मैं उनकी किताबें देखने गया, किताबों का शौक है पुराना। तो वो इस तरह तस्करा हुआ। वो क्या करता था, अब आप गौर से सुने, मुर्गी ले लेता था, जिंदा मुर्गी, एक सींग इधर गाड़ देता था मिट्टी में, एक इधर, उसकी एक टांग इधर बांध देता था, एक टांग इधर बांध देता, मुर्गी की एक टांग, और उस पर पढ़ना शुरू कर देता था। मुर्गी उसके पढ़ने से फड़फड़ाती थी, ऐसी जैसी उसको आग में भून रहे हैं, बजाय कोई आग नहीं होती थी, फड़फड़ाती थी, चीखती थी, और वो पढ़ता रहता था, काले मंत्र पढ़ता रहता था, हत्ता के मुर्गी का बदन फट जाता था और मर जाती। उतार के वो सींग निकालता था, उनकी मिट्टी साफ कर के अपने पास रख लेता था, और मुर्गी को उठा के वो कहता था कहीं कुत्तों के सामने फेंक दो। हैरत अंगेज बात है, उसको कुत्ते नहीं खाते थे, उसको बिल्ली नहीं खाती थी, उसको जानवर नहीं खाते थे। मैं कई लोगों को बाज़ औक़ात कहता हूं कि अपने बदन के तन के कपड़े के ऊपर, अपने बदन के कपड़े के ऊपर बड़ा गोश्त गाय का 1.25 किलो चील कौवों परिंदों को डालो। परिंदे नहीं खाते, मेरे पास इसके वाकयात है, वो नहीं खाते परिंदे हमसे ज्यादा समझदार है। अल्लाह ने उनमें जुबान नहीं दी पर शऊर मुकम्मल दिया। परिंदों को डाल दो, कुत्तों को डाल दो, नहीं खाते। और होता क्या था, जिस बंदे के लिए वो ये जादू करता था, जिस बंदे के लिए वो जादू करता था, उस बंदे का पेट फूल जाता था, एकदम में बीमारी आती थी। पैसे लेता था, इतने पैसे लूंगा, या 1 बीघा जमीन का लूंगा, 1 एकड़ जमीन का लूंगा, इतनी गायें, इतनी फला लूंगा, पहले मेरे नाम करो, पहले मेरे नाम करो, फिर होगा। मुझे उसका पता ऐसे है कि बहुत से डसे हुए लोग, यानी उनके वालिदैन, उनके बड़े, मेरे पास केस आए। एक केस कुछ अर्सा पहले भी आया, बंदे का पेट फूल गया, उसकी बीमारी, उसकी तकलीफ, और फिर उसके पेट में तकलीफ हुई, बहुत शदीद दर्द हुआ, फिर उसके बाद उसकी टांगे फूलना शुरू हो गई, फूल के टांगे फैलना शुरू हो गई, आपस में यूं हो गई, फैलना शुरू हो गए, जैसे ना इंसान टांगे खोल के खड़ा होता है, इस तरह उसकी टांगे फैलना शुरू हो गई। फैलते फैलते फिर उसका एकदम पेट फटा और मर गया। उधर वो फटा, मुर्गी फटी, इधर इसका पेट फटा और मर गया। और वो कहता था कि आपका बंदा है, इसको मारना है, ठीक है मार देंगे, इतने पैसे लूंगा। और वो सिर्फ उन 2 सींगों से काम लेता था, 2 सींग गाड़ देता था, और उसके पास सारा निजाम तबाही का था। वो कहता था आबादी वगैरह मुझसे नहीं है, आप कहें 2 दिल मिल जाएं, आप कहें रूठे आपस में जो है वो ये हो जाए, आप कहें दुकान चल जाए। उन्होंने कहा मुझे तो तबाही बता, किसी को तबाह करना है, किसी का कारोबार बांधना है, किसी का कारोबार खत्म करना है, किसी का दिल बांधना है, किसी का जिस्म बांधना है, किसी के रिश्ते बांधने हैं, किसी की सेहत बांधनी है, अब तो ये बात कर मुझसे। और वो सारा यही करता था। हर पीर को उसके ज़ौक के मिल जाया करते हैं, उसके ज़ौक के बंदे मिल जाते हैं, सबको मिल जाते, उसका तोड़ कोई नहीं कर सकता था। ये अजीब बात बताऊं, मुझसे वो साहब कहने लगे, जिनकी मैं बड़े जिम्मेदार हैं, लाइब्रेरी है जिनकी, तो मुझसे कहने लगे कि मैं आमिल नहीं,
نہ میرے پاس کوئی پتہ ہے. کتابوں کا ذوق ہے مجھے. کہا میں کتابیں پڑھتے پڑھتے اصحاب کہف کے ناموں کے تذکرے بڑی بڑی ہستیوں کے نام کے ساتھ انہوں نے آزمایا، انہوں نے پڑھا، انہوں نے اجازت دی، انہوں نے یہ فرمایا. اصحاب کہف کی عظمتیں، ان کے نام کی تاثیر، ان کے نام کی طاقت، ان کے نام کے کمالات، ان کے نام کی برکات، یہ میں نے پڑھی ہوئی تھی. میں نے پڑھی ہوئی. ایک صاحب میرے پاس تھے، وہ سال کے بعد آتے تھے میرے پاس اور مجھے کھدر بنا کے دے جاتے تھے، ہاتھ کا بنا ہوا. سال کے بعد آتے تھے، چند سوٹ دے جاتے تھے، پیسے لے جاتے تھے، میرے لیے پورا سال کھدر بناتے تھے، ہاتھ کے بنا ہوا کھدر. ابھی بھی میرے پاس 2-3 سوٹ ہیں ہاتھ کے بنے ہوئے کھدر کے. بندہ تھا بیچارہ، فوت ہو گیا، وہ بناتا تھا ہاتھ کے بنے ہوئے کھدر، ہاتھ کا. تو کہا ایک دفعہ میرے پاس آیا تو اس کی حالت بہت ابتر تھی، بہت حالت خراب تھی. رو پڑا کہ میاں صاحب جانور مر گئے، یہ مر گیا، بیوی مر گئی، بڑا بھائی تھا وہ مر گیا، بڑے بھائی کی بیوی مر گئی، بڑے بھائی کا ایک بیٹی مر گئی. اتنی موتیں، جانوروں کی، انسانوں کی تباہی ہو گئی، بربادی ہو گئی. تو یہ صاحب کہنے لگے کیوں ہوئی، کس وجہ سے ہوئی؟ اللہ کی تقدیر. انہوں نے کہا اللہ کی تقدیر ہے تو اس میں کوئی تدبیر بھی ہے. وہ کیسے؟ کہا تدبیر یہ ہے کہ میرے پاس وہ بندہ آیا تو اس نے کہا تو بہت اچھا سنا ہے، کھدر بناتا ہے، بڑا ملائم کھدر بناتا ہے، تو مجھے کھدر کے سوٹ بنا دے. تو مجھے پتا تھا کہ یہ بندہ خطرناک ہے، اگر میں نے نہ بنا دیے مجھے برباد کر دے گا. تو کہنے لگے میں نے کھدر بنایا، بہترین بنایا، 3 سوٹ بنائے، 1 سوٹ زائد بنایا کہ میری طرف سے ہوگا. جب میں کھدر لے کر گیا تو دیکھ کے کہنے لگا ٹھیک ہے جاؤ. میں کہ جی میں غریب آدمی ہوں، کوئی پیسے؟ کہنے لگا مجھ سے پیسے مانگتا ہے، یہ دیکھ شکر کر میں نے تیرا کھدر قبول کر لیا. میں کہ جی 3-4 مہینے لگے ہیں، میری تو روزی یہی ہے، ایک تار بناتا ہوں، ایک دھاگا بناتا ہوں، ایک روئی لاتا ہوں، پھر اس کو کاٹتا ہوں چرخے پہ، پھر اس کی دھاریں بنا کے محنت کرتا ہوں. تو کہا بگڑ گیا. کہا میں تجھے ہفتے تک اس کے پیسے بھجوا دوں گا. پر اس نے جس انداز سے بات کی مجھے پتا چلا کہ ہفتے تک اس کی طرف سے میرے اوپر وار آئیں گے، بربادی آئے گی. کہا بس ہفتے سے پہلے میرے گھر کے اندر یہ سلسلہ شروع ہو گیا، اور آج مہینوں ہو گئے ہیں، ختم ہو گیا میرا سب کچھ، برباد ہو گیا. اور وہ چیلنج سے کہتے ہیں کوئی ہے تو ہے. کہ لوگ اس سے ڈرتے ہیں. کہا ہمارا علاقے کا پٹواری ہے، بڑا دبنگ آدمی ہے، اس سے بڑے ذمہ دار ڈرتے ہیں، پٹواری بھی اس سے ڈرتا ہے، ایس ایچ او بھی اس سے ڈرتا ہے، فلاں بھی اس سے ڈرتا ہے، یوں بھی اس سے ڈرتا، سارے ڈرتے ہیں، برباد کر دے گا. تو میاں صاحب کہنے لگے، وہ جو لائبریری والے اللہ والے کہنے لگے پتہ نہیں میرے دل میں خیال آیا، کہنے لگا میں نے کتابوں میں پڑھا تو ہے کہ صحابہ کہف کے نام، کیوں نہ میں اس کو صحابہ کہف کے نام لکھ کے دے دوں اور اس کے کہوں تو پڑھتا رہے، اور جو بھی کھا پی اس پہ پڑھ، گھر والوں کو اس کو پڑھتا رہے. میں نے صحابہ کہف کے نام لکھ کے دے دیے، یملیخا، مکسلمینا، کشمت الطب یونس، ازرافت یونس، کشافت یونس، یوانس بوس وقلبہم کتمیر. کہنے لگے کہ میں بس اس کو لکھ کے دے دیا. کتاب اٹھائی، یاد تھی، کتاب میں سے نام دیکھے، لکھ کے دے دیا. اور میں نے کہا اس کو تو بہت پڑھ. ان پڑھ آدمی تھا، اس نے گھر والوں کو دیا، خود بیچارے نے یاد کیا، جس لہجے میں یاد کیا. کہنے لگا میاں صاحب بڑا جادوگر ہے، وہ دیکھو سنگ ہے اس کے پاس ہرن کے، اور وہ ہرن کے سینگوں سے ایسا عمل کرتا ہے. میں ان قریب ہرن کے سینگوں کا عمل لا رہا ہوں، سینگ آ گئے ہیں میرے پاس. انجمن غافلان اسلام میرے ساتھ ہیں، اللہ پاک ان کو ہدایت دے دے، اللہ ان کی غفلت کے پردے ہٹا دے. وہ سینگ آ گئے ہیں میرے پاس، بہت سارے سینگ ہیں ہرن کے. اگر ہرن کے سینگوں سے جادو ہوتا ہے تو ٹوٹتا بھی وہی ہے پھر. ہاں انشاءاللہ ان قریب میں وہ عمل لا رہا ہوں. ہرن کے سینگ بہت سارے، بڑے مہنگے اور قیمتی میں نے لیے ہیں،
बहुत महंगे और कीमती। तो क्या उसके पास सींग है? ना, कोई बात नहीं, सींग है तो उसके सींगों पे, उसने कहा जी बड़े बड़े उन्होंने चैलेंज किया, जो उसका मुकाबले पे आता है वो खुद कोई ऐसा, उसका जादू ऐसा है कि उल्टा उस पे पड़ता है और वो बर्बाद हो जाता है। कहा कि मैं कोई था तो नहीं, पर मुझे यकीन, जितने मैंने असहाबे कहफ के तस्करे पढ़े थे, वाकयात पढ़े थे, इनके नामों की तासीर पढ़ी थी, इनके नामों का कमाल पढ़ा था और इनके नामों का इनाम और बरकत का, मुझे यकीन था कि इस जालिम के जादू का इलाज यही है। काला कलवा काली रात, काला भेजूं सारी रात, ये उसके मंत्र का पहला हिस्सा था। मुझे पूरा मंत्र आता है जो वो पढ़ता था, ये उसके मंत्र का पूरा मंत्र मुझे आता है, पूरा मंत्र। और उस मंत्र को मेरे हजरत ने मुझे फरमाया था, तुझे मंत्र भी आने चाहिए। क्यों? ये चीजें सामने होंगी तो इनका रद्द होगा। देखो, शर का पता होगा तो खैर की न पता चलेगा कि खैर इसे कहते हैं। फिरौन ना हो तो मूसा की अजमत कैसे हो? अब वो बेचारा था तो दीवाना पर यकीन वाला था। मियां साहब कहने लगे, मेरे दिल में ख्याल आया कि अल्लाह इस जालिम को या मौत दे दे या हिदायत दे दे। अगर हिदायत नहीं लिखी तो अल्लाह इसका जादू इसके ऊपर पलटा दे और इसको बर्बाद कर दे, और अल्लाह अगर इसकी पेशानी में हिदायत लिखी है तो फिर अल्लाह इसको तौबा की तौफीक दे दे। इसलिए हमारे बड़े कहते हैं, हम किसी की तबाही न मांगे। अगर उसने जमीन को तंग कर दिया है, अब उसका जमीन के ऊपर रहना बेहतर नहीं, जमीन के नीचे रहना बेहतर है, तो फिर इस तरह दुआ मांगो कि अल्लाह अगर उसके तूने हक में हिदायत लिखी है तो इन्हें हिदायत दे दे। अगर उसके हक में हिदायत नहीं लिखी, वो उलाई का कल अनाम बल हम अजल, वो जानवर नहीं, कुरान कहता है जानवरों से बदतर है, फिर मौला उसकी तदबीरें, ये मैंने एक दर्स में याद है, पिछले से पिछले गालिबन दर्स में एक बात कही थी, अल्लाह उसकी तदबीरें उसी पे लौटा दे, उसकी तदबीरें उसी पे लौटा दे। तो कहने लगे कि बस मैंने जो है वो मेरे जी में आए मैं भी पढ़ूं। इस बंदे ने असहाबे कहफ के जो नाम पढ़े ना, उसका जादू कहां था? वो तो मकड़ी का जाला था, एक झाड़ू से खत्म। और अल्लाह के नाम में ताकत, और ये अल्लाह का नाम नहीं, अल्लाह के नाम के, अल्लाह के मानने वालों के नाम है। सोचें, ये अल्लाह के मानने वालों के नाम की ताकत है। खुद रब के नाम में क्या ताकत हो, और अल्लाह के नाम में क्या तासीर हो, और अल्लाह के नाम में क्या कमाल है। कहने लगे मैंने भी पढ़ना शुरू कर दिया। अल्लाह के नाम की ताकत है, अल्लाह के नाम की कुव्वत है। वो खदर बुनने वाला बंदा कहने लगा, मुझे मियां साहब ने बताया, कहने लगा कि चंद दिनों के बाद ना मेरे पास आया वो जादूगर, चारपाइयां बुनने वाला, सींगों वाला मेरे पास आया, जादूगर मेरे पास आया और मुझसे आके कहने लगा, कितने पैसे हैं तेरे? मैंने कहा जी मेरे इतने बनते हैं। कहा पैसे दिए और चला गया, कुछ नहीं बात कही। मैंने पैसे ले लिए, पर मुझे तो मियां साहब ने सबक दिया था ना, मियां साहब किताबों वाले, उन्होंने सबक दिया था, मैं तो सबक पढ़ता रहा। कर 2 दिन के बाद फिर आया, कहने लगा पैसे पूरे हैं, खुश, तो राजी है, खुश है? तो अंदर तो आग लगी थी ना, कुछ लगी थी अंदर। पैसे पूरे हैं आपने? कह रहे नहीं और ले ले। मैं कह नहीं जी मेरे पैसे इतने हैं, मुझे खौफ था कि पैसे ज्यादा लूंगा कहीं जालिम कुछ कर ना दे, मेरा तो कुछ पहले भी इसने मेरा सब कुछ किया, सब कुछ खत्म कर दिया, मजीद न कर दे, मैंने तो इससे डसा हुआ हूं। मैंने कहा नहीं पूरे हैं। कहने नहीं जबरदस्ती दे के चला गया। कहा कि मुझे एहसास नहीं हो रहा था कि ये जालिम, मैं तो सबक अपना पढ़ रहा था, दिन रात पढ़ रहा था, मेरा घर घर का बच्चा बच्चा पढ़ रहा था और मुझे सबक याद हो गया। कहा कि अगले दिन फिर आया, कहने लगे तू क्या करता है? कि मैं तो गरीब आदमी हूं, मैं ये खद्दर बनाता हूं, धागा बनाता हूं सारा दिन। तू क्या पढ़ता है?
اور جب اس نے کہا نا کیا پڑھتا ہے، خاموش ہو گیا. میں کہ جی اللہ اللہ کرتا ہوں، اللہ اللہ کرتا ہوں. میں نے اب جھوٹ تو نہ بولوں گا، اللہ کی اللہ اللہ کرتا ہوں، میں اللہ اللہ کرتا ہوں. کہا نہیں، تجھے کوئی بندہ ملا ہے اور تیرے، اس نے جو لفظ استعمال کیا، کہا تیرے کو کوئی سائیں ملے اور تیرے پیچھے کوئی سائیں دا ہاتھ ہے، تیرے پیچھے کوئی سائیں کا ہاتھ ہے، کسی بڑے کا ہاتھ ہے، پتا کون ہے؟ کہا میں خاموش ہو گیا. مجھے غصے میں آ کے کہنے لگا جو کر رہا ہے اس سے باز آ جا، ورنہ تجھے وہ تڑپاؤں گا کہ ابھی تو نے کچھ نقشے نہیں دیکھے. تیری گھر میں میتوں کے لاشیں ہوں گے، ڈھیر ہوں گے، اور دفن کی جگہ نہیں ہوگی، اور تجھے برباد کر دوں گا. چھوڑ دے جو پڑھنا. میاں صاحب کہنے لگے ہانپتا کامتا بیچارہ میرے پاس آیا کہ ایسے آیا تھا پیسے دے گیا، ایسے آیا پھر مزید پیسے دے گیا، اب آیا اب کہتا ہے کہ تیرے پیچھے کسی سائیں کا ہاتھ ہے. اب میں کیا کروں، کیا کروں؟ میاں صاحب کہنے لگے تکڑا تھی، یعنی طاقتور ہو، لگتا ہے خالی ہو گیا، اور تیرے جو الفاظ دیے ہیں ان کی طاقت مضبوط ہو گئی ہے، اور پڑھ، کچھ نہیں کر سکتا، اب صرف یہ بس باتیں ہیں اس کی، کچھ بھی نہیں کر سکتا، پڑھ ذرا پڑھ، اب دبا کے پڑھ. کہا کہ انہوں نے، میاں صاحب کہنے لگے میں نے اسے ایسی تسلی دی، توجہ دی، اور مجھے یقین ہو گیا کہ ایسا بندہ بھی ہل سکتا ہے، ایسا بندہ بھی ہل سکتا ہے. تو کہا کہ میں نے پھر اس کو بتایا، میں نے بھی خود پڑھنا شروع کیا، اس نے بھی پڑھنا شروع کیا. پھر آیا، آتے ہی پاؤں پڑ، معاف کر دے، تیرے پاس کچھ ہے، میرا سب عمل سلب ہو گیا ہے، میرے سینگ ہیں بیکار ہو گئے ہیں، میں جس کے لیے کرتا ہوں الٹا میرے اوپر پڑتا ہے، میری 2 موتیں واقع ہو چکی ہیں اور میں برباد ہو گیا ہوں، میرے دن رات سکون نہیں ہے، جتنے بندوں کو میں نے مارا ہے رات آ کے سارے مجھے مارتے ہیں. اور اس کا کہا مجھے دکھائے، باقاعدہ نشان دکھائے، بدن پہ داغ تھے، نیل تھے، نشان تھے، مجھے بندے آ کے مارتے ہیں، بدن پہ نیل پڑے ہوئے تھے، کہ معاف کر دیں مجھے. کہا کہ اس اتنا رویا، اتنی معافی مانگی، مجھے ترس آ گیا. میں نے کہا بھائی میں تو کچھ نہیں ہوں، وہ میاں صاحب ہیں انہوں نے مجھے بتایا تھا پڑھ. کیا بتایا تھا؟ کہ بتاؤں گا نہیں، تجھے لے چلتا ہوں. کہا مجھے لے چل. میاں صاحب آئے، کہنے لگے میرے پاس آیا نا. میں کہا چپ کر کے بتا پڑھتا کیا تھا. انہوں نے کہا یہ پڑھتا ہوں، اور یہ میں نے اس کا جو ہے میں نے چلا کاٹا ہے، عمل کیا تھا. 7 کتے کی کھوپڑیاں، کتے میں نے روڑیوں سے کھٹے کیے تھے، مر جاتے ہیں، اس کی کھوپڑیاں کٹھی کی تھی، اور میں نے 7 کتے کی کھوپڑیاں کٹھی کی تھی. پر کتے کی کھوپڑیوں کے اندر روزانہ ہر کھوپڑی میں پیشاب کرتا تھا، ہر کھوپڑی میں پیشاب کرتا تھا، کیونکہ اللہ والے علم کے لیے، علم قرآنی کے لیے جتنا پاکیزہ رہیں گے اتنا اس کی تاثیر بڑھے گی، اور کالی دنیا کے لیے اور کالے جادو کے لیے اور کالے روگوں کے لیے جتنا ناپاک رہیں گے اتنا اس کی تاثیر بڑھے گی. کہا کہ تو پڑھتا کیا ہے؟ کہ میں یہ کرتا ہوں، کھوپڑیوں کا عمل ہے. کیسے ملا تجھے؟ کہا کہ میں نے اصل میں ایک بندے کی چارپائی بنائی تھی، تو اس نے مجھے کہا کہ چارپائی نا پہلے ڈیزائن بنتے تھے. ہماری اماں رحمت اللہ علیہ کے ہاں ایک مائی ہوتی تھی بڑھیا، میں نے اس کو خود دیکھا ہے. اماں نے فرمایا کہ مجھے ماسی ایسی چارپائی، ظلم کی انتہا ہے، کراچی سے لفظ ماسی گھر کی نوکرانیوں کے لیے آ گیا، یہ کراچی سے آیا ہے، ماسی گھر کی نوکرانی کے لیے آ گیا. ماسی تو خالہ ہوتی تھی، آج بھی ہے. ماسی مجھے ایسی چارپائی بنا دے جس پہ ڈیزائن ہو کہ گائے ہے اور بندہ بیٹھا گائے کو دو رہا ہے. کہتے ہاں بنا دوں گی. اور اس نے وہ ڈیزائن چارپائی پہ بنایا. ان پڑھ مائی، کمال چارپائیاں بنانے والی. کہا مجھے ایک بندے نے کہا یہ نمونہ بنا دے. میں نمونہ بنایا تو خوش ہو گیا. کہا کہ تجھے پھر آج دیکھتا ہوں تو دنیا میں تو ہی ہوگا اور جو کرے گا کرے گا. تو ایسا کر، کتے کی 7 کھوپڑیاں کٹھی کر کے لے آ، بس تیرا کام اتنا ہے. کہاں سے ملیں گی؟ کہہ رہی ہے روڑیوں میں ملیں گی. نہ میرے تو کوئی کتے کو مار دے، مار کے اس کو دفن کر دے، مٹی کھوپڑی کھا جائے گی، کھوپڑی لے آ.
और कहा कि फिर वो मुझे उसने ये अमल बताया और कहा ये पढ़, नापाक रहे और पेशाब शर्त है इन खोपड़ियों के अंदर कर। और कई अरसा तक मैं उनके अंदर पेशाब करता रहा। उसके बाद वो किस पेशाब से बिल्कुल तरबतर हो गई। तो उसके बाद उसने कहा कि बस इसे अब कोरी हंडिया में डाल, और कोरी हंडिया में डाल के इसको सामने रख के ये अमल पढ़ बस। और फिर ये जो तेरे सींग हैं, 2 सींग दिए उसने मंगवाए, कर ये सींग हैं, वो जो वही सींग थे उसके, क्या नाम है वो, उस वाले चारपाई वाले का, बस ये सींग हैं, ये अमल तू इस कहे इन सींगों में मुंतकिल हो गया। बस अब सींगों को गाड़ेगा, जो होगा वो करता जाएगा। और कहा वो सींग फिर ऐसे थे और ये इस तरह, माफ कर दें, खत्म हो गया। तो कहा वो हंडिया ले आ, कहा वो हंडिया ले आया, देखा तो उसमें कुत्ते की खोपड़ियां थी, बदबू थी, गंदी। कहा ये क्या है? कहने लगे मैं रोज इसी हंडिया के अंदर पेशाब करता हूं, छोटा पेशाब रोज इसी हंडिया के अंदर करता हूं, पखाना नहीं, पेशाब रोज इसी हंडिया के अंदर करता हूं कि कुत्ते की खोपड़ियां हंडिया के अंदर तरबतर रहें, पेशाब में क्या रहें? तरबतर रहें, और इनके अंदर पेशाब इतना हो कि ये पेशाब में तैरती रहें। मैं रोज पेशाब इसी में करता। कुदरत का निजाम देखे, तिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास। कहा कि वो अमल मैंने लिख लिया, जो उसने कहा सारा बताता गया, लिख लिया। लिखने के बाद मैंने कहा तौबा कर ले। कहा कि कोई लगता यह है अल्लाह ने उसकी जिंदगी में तौबा लिखी थी। हदीस में आता है कि बाज बंदे ऐसे होते हैं कि एक बालिश रह जाते हैं जहन्नम से। अल्लाह कोई ऐसा उनके लिए निजाम बनाता है हिदायत का कि अल्लाह उनको जहन्नम से खींच के जहन्नम से और जन्नत में। और फरमाया बाज बंदे ऐसे होते हैं जो जन्नत में जाने के लिए एक बालिश रह जाते हैं, पर फितरी तौर पे शकी बदबख्त होते हैं, शकी होते हैं, और वो जहन्नम में चले जाते हैं। उसने तौबा की। तो कहने लगे आप मुझे बता सकते हैं कि कौन सी चीज इसे बताइए? बता सकते? मैं हाँ बता देता हूं। मैंने इसे असहाबे कहफ के नाम बताए हैं। अब तू अगर चाहता यह है कि तेरे ऊपर जो वबाल है खत्म हो, असहाबे कहफ के नाम पढ़, असहाबे कहफ को अमाल का हदिया दे, नफिल, तस्बीह, दरूद, कुरान पढ़ते हैं उनका हदिया दे, कोई पैसे किसी मुस्तहिक जरूरतमंद की खिदमत कर, उनको हदिया दे, कोई खाना किसी मुस्तहिकिन गुरबा को खिला, उसका हदिया असहाबे कहफ को दे, कोई माली सदका कर, किसी की खिदमत कर, उसका हदिया असहाबे कहफ को दे। अमल तेरा ताकतवर होगा, अमल तेरा तेज होगा, अमल में तासीर होगी, अमल में कमाल होगा। कहा कि मैंने उसे बताया कि ऐसा कर। कहा कि उसने ऐसा करना शुरू कर दिया। और एक वक्त ऐसा आया, एक वक्त उसका ऐसा आया, अल्लाह ने जो उसको बदला। एक वक्त आया, मुझे मियाँ साहब ने बताया कि एक वक्त ऐसा आया कि वो रोजाना 5,000, 10,000, 20,000 दरूद पढ़ता था, 100 नफिल पढ़ता था।